बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इंडियन 24 न्यूज़ हिस्ट्री के साथ मैं हूँ अरीश नदीम। बुलेटिन में खुशामदीद नाज़रीन। बुलेटिन में सबसे पहले बात कर लेते हैं SHO कोर्ट मीटिंग गुलाम यासीन चंद गाजी की, जिन्होंने जराइम पेशा अनासर के खिलाफ कार्रवाइयाँ तेज कर दी हैं। जराइम पेशा अनासर के खिलाफ घेरा तंग करते हुए मोहम्मद अली से बंदूक, 12 बोर बमा कारतूस, अब्दुल हमीद से पिस्टल बमा गोलियां और लाल बख्श से पिस्टल बमा गोलियां बरामद करके गिरफ्तार करके मुख्तलिफ मुकदमात दर्ज करके मुल्जिमान को पाबंद सलासल किया। SHO कोर्ट मीटिंग का मजीद कहना था कि जराइम पेशा अफराद के खिलाफ क्रैकडाउन जारी रहेगा। इन्होंने अपनी टीम वाहिद बख्श, SI गुलाम हुसैन दरेशर, महमूद खान आफरीदी, कासिम खान, नादिर समेत दीगर को शाबाश दी। जबकि कोर्ट मीटिंग पुलिस को जराइम पेशा अफराद के खिलाफ क्रैकडाउन करने और अमन अमान बरकरार रखने पर अंजुमन ताजवान समेत प्रेस क्लब के अहदेदारान ने खराज तहसीन भी पेश किया। अब खबर शामिल करते चलें जी कमालिया से, जहाँ पर निजी कॉलेज के दाखिले बर वक्त मुकम्मल हो गए। गवर्नमेंट कॉलेज ऑफ टेक्नोलॉजी कमालिया में बर वक्त दाखिले मुकम्मल हो गए, जिस पर रब ताला का शुक्र अदा किया गया। और उसके बाद अबू बकर जावेद ने रब ताला का शुक्र अदा करने के बाद अहले इलाका के लिए गवर्नमेंट कॉलेज ऑफ टेक्नोलॉजी कमालिया की जानिब से पैगाम भी जारी किया। बुलेटिन में मज़ीद बात कर लेते हैं कमालिया की, तो SHO सिटी कमालिया ने कामयाब कार्रवाइयाँ की। DSP कमाल रियाज मिनहास के सरबराही में SHO थाना सिटी कमालिया इंस्पेक्टर नवीद अहमद ने मुलाजमीन के हमरा कामयाब कार्रवाइयाँ की। मनशियात फरोश 6 मुल्जिमान आमिर सुहेल उर्फ सुहेला जावेद नौबहार को गिरफ्तार किया, जिनके कब्जा से मजमूई तौर पर 6 किलो 270 ग्राम चर्स और 380 लीटर शराब बरामद हुई। इसी तरह SHO थाना सदर कमालिया मोहम्मद हसन SI ने मुलाजमीन के हमरा कार्रवाई की और मनशियात फरोश 7 मुल्जिमान गुलाम मुस्तफ़ा, अफजल, नवाज वगैरह को काबू किया, जिनके कब्जा से मजमूई तौर पर 4 किलो 400 ग्राम चर्स और 45 लीटर शराब बरामद हुई। SHO थाना भसी मोहम्मद अफजल ने SI मुलाजमीन पुलिस की हमरा कार्रवाई की और मनशियात फरोश 9 मुल्जिमान गुलाम रजा, लियाकत, उमर हयात, नवाज वगैरह को काबू किया, जिनके कब्जा से मजमूई तौर पर 11 किलो 790 ग्राम चर्स और 160 लीटर शराब बरामद हुई है। बात कर लेते हैं फैसलाबाद के चक नंबर 69 जिम्बे की, जहाँ पर टैलेंट प्रमोशन फ्लड लाइट टूर्नामेंट का इनेकाद किया गया। चक नंबर 69 जिम्बे में चौथा टैलेंट प्रमोशन फ्लड लाइट टूर्नामेंट 4 खिलाड़ी ओपन टूर्नामेंट मुनक्किद हुआ, जिसके सरपरस्ती आला ब्रिगेडियर खालिद यस्तानी शाह और चीफ ऑर्गेनाइजर हाजी अब्दुल सत्तार इंटरनेशनल फुटबॉलर थे, जिसमें क्वालिफाई करने वाले 32 टीम्स ने हिस्सा लिया। और खुसूसी शिरकत अलहाज चौधरी अब्दुल गफ्फार सिंधु और राना मोहम्मद अशरफ, सस्त्र माशा यूनाइटेड और सरदार उस्मान सिद्दीक डॉकर सरदार पोल्ट्री फार्म वाले, राना जुल्फकार अली, हाजी मोहम्मद सईद चौधरी साबिक फुटबॉलर थे और इनका शानदार फूलों की पत्तियों से इस्तकबाल किया गया और ढोप की थाप से इस्तकबाल किया गया। हाजी अब्दुल सत्तार ने तमाम आने वाले मेहमानों का शुक्रिया अदा किया। अब बुलेटिन में बात कर लेते हैं पाकपतन की, जहाँ पर बिजली के बिल्स में नाजायज टैक्सेस के खिलाफ ताजर और शहरी सड़कों पर निकल आए। पाकपतन वापडा की जानिब से भारी बिलों में ताजरान शहरी सड़कों पर निकल आए। हुकूमत के खिलाफ शदीद नारेबाजी की, बिजली के बिल जला दिए। हुकूमत की जानिब से बिजली के बिलों में भारी इजाफे के खिलाफ सिकंदर चौक के ताजर शहरी समाजी तंजीमें सड़कों पर निकल आए, हुकूमत और वापडा के खिलाफ नारेबाजी की। मर्कजी ताजर तुफैल जरगर का कहना था, हमारे कारोबार तबाह हो चुके हैं, घर की अशिया फरोख्त करके बिल अदा नहीं कर सकते। बिजली की कीमतों में इजाफे की वजह से लोग खुदकुशियों पर मजबूर हो चुके हैं। बिजली का बिल अदा करने की बजाय लोगों को मौत को गले लगाना आसान लगता है। हुकूमत फौरी तौर पर बिजली में लगाए गए नाजायज टैक्सेस वापस ले। आखिर ते 28 तरीक नूं सारा जमा करके इन्हां नूं दे दिंदे आ। ये असीं सिर्फ इन्हां दे वास्ते कमा रहे हैं। ये सारा जिहड़ा हुक्मरान तबका है, पहले अंग्रेज़ इत्थे काबिज सीगे, हुण ये उन्हां दे फरंगी जिहड़े पुश्त पनाह इत्थे बैठे ने पिछे, ये फरंगियां तो भी वध गए ने। ये साडे तो जुल्म कर रहे ने और पहले वाले फरंगी तावान लांदे सी फसलों ते, ये बंदे दे सावां ते भी तावान लाई खड़े ने। असीं ये चाहते हैं कि ये सानू रिलीफ दिता जाए, नहीं तो असीं ये बिल को नहीं भरने, असीं फुल एहतजाज करना है। फिर इन्हां कोलों जो आउंदा है ये कर लैणगे, साडे कोलों जो आया असीं वो कर लांगे। असी अगू पानी भर भर ते जेड़ा 9000 बिल ठुका पे 9000 तो 200 रुपया बिल आया पिया। गरीब बंदे असी की कर सकने है ना, की तमाशा बनाई खड़ोते ने, गरीबां आदमी ने चक्की च पिछी जाते हैं। अब बुलेटिन में मज़ीद बात कर लेते हैं टोबा टैक्सिंग के, जहाँ पर आरिफ चांदबाज काजी ने लाहौर के सेक्रेटरीट का विजिट किया। रीजनल कन्वीनर जनाब सिविल सोसाइटी नेटवर्क आरिफ चांदबाज काजी ने शाह हुसैन सेक्रेटरीट लाहौर का विजिट किया। इस मौका पर रुकन एग्जीक्यूटिव काउंसिल फेयर एंड फ्री इलेक्शन नेटवर्क साजिद अली एडवोकेट के साथ मुलाकात में नेटवर्क्स की सरगर्मियों फ़ालियत के मुमकिन पहलुओं पर तफसीलन गुफ्तगू की गई। आरिफ चांदबाज काजी ने कहा कि इंतखाबी क़वानीन के दुरुस्त तौर पर नफाज से न सिर्फ
شفافیت قائم ہوگی بلکہ شہریوں کا انتخابی عمل پر اعتماد بھی بڑھے گا۔ انہوں نے کہا سماجی تنظیمیں ووٹرز کے مابین ووٹ کی اہمیت کو اجاگر کر کے انتخابات میں ٹرن بڑھانے میں مددگار ثابت ہو سکتی ہیں۔ سول سوسائٹی تنظیمیں خواتین کی سیاسی عمل میں شرکت کے حوالے سے زیادہ آگاہی فراہم کریں۔ اب آپ کو خبر دے رہے ہیں بلیٹن میں افسوسناک سانگڑ سے، جہاں پر عدالتی پیشی پر آئے ہوئے سائلین منگریو برادری سے تعلق رکھنے والے افراد پر حملہ کیا گیا، جس کے نتیجے میں 6 افراد زخمی ہو گئے۔ واقعہ سنجھورو چوک سانگڑ اور کھٹرو کے علاقے میں پیش آیا۔ 2 زخمیوں کو سول ہاسپٹل سانگڑ جبکہ 3 کو سنجھورو ہاسپٹل پہنچایا گیا۔ زخمیوں کی شناخت امتیاز علی منگریو، ندیم منگریو، وزیر منگریو، شفیع منگریو، جلال منگریو اور شیرو منگریو کے نام سے ہوئی ہے۔ زخمی امتیاز اور ندیم منگریو کو سول ہاسپٹل سانگڑ میں طبی امداد دی گئی۔ چاروں زخمیوں کو وزیر منگریو، شفیع، محمد منگریو، جلال اور شیرو منگریو کو سنجھورو ہاسپٹل میں طبی امداد کے بعد حیدرآباد منتقل کیا گیا۔ ملزمان نے کلہاڑیوں، ڈنڈوں اور پسٹل کے فائر کر کے زخمی کیا۔ زخمی امتیاز منگریو ملزمان میں زاہد منگریو، لالو منگریو، نذر محمد منگریو، صحبت منگریو، لیاقت غازی منگریو اور دیگر شامل ہیں۔ بتایا جا رہا ہے کہ 2 ماہ قبل ہماری بچی ریحانہ منگریو کو ملزمان نے اغوا کیا تھا، جو کہ کورٹ کے احکامات پر ہمیں واپس ہوئی۔ کیس کی سنوائی پر ریحانہ منگریو کو لے کر آئے۔ ملزمان نے اغوا کرنے کی کوشش کی، جس میں ہمارے 6 افراد زخمی ہوئے ہیں۔ اب بلیٹن میں رخ کر لیتے ہیں چوبا ٹیکسنگ کا، جہاں پر ضلع انتظامیہ چوبا ٹیکسنگ نے گیس ریفلنگ کرنے والی اور غیر قانونی آئل ایجنسیز کے خلاف کریک ڈاؤن شروع کر دیا۔ کارروائی کے دوران تھانہ رجانہ میں 4 مقدمات درج ہوئے ہیں۔ چوبا ٹیکسنگ رجانہ میں 9 غیر قانونی آئل ایجنسیز اور 1 گیس ریفلنگ دکان سیل کر دی گئی۔ ڈپٹی کمشنر محمد نعیم کی ہدایت پر سول ڈیفنس آفیسر محمود فیلڈ میں متحرک ہو گئے۔ محکمہ سول ڈیفنس اور اسپیشل برانچ کی ٹیم بھی موجود۔ سیل آئل ایجنسی سے مشینری اور دیگر سامان قبضہ میں لے لیا گیا ہے۔ مزید قانونی کارروائی شروع۔ تھانہ رجانہ میں 4 مقدمات کا اندراج کر کے مختلف دکانوں کو بھاری جرمانے کے لیے ضلع کے دیگر علاقوں میں بھی کاروائیاں جائیں گی۔ سول ڈیفنس آفیسر محمود نے LPG ڈیلرز کے گرد شکنجا کس دیا۔ اسسٹنٹ کمشنر چوبا ٹیکسنگ نے اینٹوں کے بھٹوں کی چیکنگ کا آغاز کر دیا۔ اسسٹنٹ کمشنر بلاول علی نے چوبا ٹیکسنگ میں اسموک کا باعث بننے والے اینٹوں کے بھٹوں کی چیکنگ کی۔ اسسٹنٹ کمشنر بلاول علی نے چوبا ٹیکسنگ میں 5 اینٹوں کے بھٹوں کی انسپیکشنز کی۔ زگ زیگ ٹیکنالوجی کی خلاف ورزی پر 1 انچ کے بھٹے کو سیل کیا، جبکہ مالک موقع پر گرفتار کر لیا گیا۔ انسداد اسموک پر کاروائیاں جاری رہیں گی۔ اسسٹنٹ کمشنر بلاول علی نے کہا فضائی آلودگی کا سبب بننے والے عناصر سے کسی قسم کی رعایت نہیں کی جائے گی۔ اور اب آپ کو خبر دے رہے ہیں بلیٹن میں چوبا ٹیکسنگ سے۔ چوبا ٹیکسنگ کی پولیس کی جانب سے منشیات کے خلاف ایک واک کا اہتمام کیا گیا۔ GPO چوبا سید قرار حسین کی سربراہی میں چوبا پولیس کی جانب سے منشیات کی روک تھام کے حوالے سے لاریہ ڈا ٹوبا سے شہباز چوک تک واک کا اہتمام کیا گیا۔ واک میں علماء کرام، تاجر برادری، الیکٹرانک اور پرنٹ میڈیا نمائندگان سمیت عوام نے کثیر تعداد میں شرکت کی۔ واک کے شرکا نے ہاتھوں میں بینرز اور پلے کارڈز اٹھا رکھے تھے، جن میں منشیات کے خلاف مختلف قسم کے نعرے درج تھے۔ واک کے اختتام پر شرکا نے منشیات کی روک تھام کے لیے چوبا پولیس کے شانہ بشانہ کام کرنے کی یقین دہانی کرائی۔ اس موقع پر GPO سید قرار حسین کا کہنا تھا منشیات فروشوں کا نشانہ ہماری نوجوان نسل ہے۔ یہ بچے ہمارے مستقبل کے معمار ہیں۔ ان کی تربیت میں کوتاہی زندگی بھر کے لیے روک بن سکتی ہے۔ اس موقع پر DSP ٹریفک آصف رحیم بھائی، PRO محمد عطا اللہ، SHO تھانہ سٹی ٹوبا انسپیکٹر فریاد حسین بھی موجود تھے۔ واضح رہے 23 اگست سے آج تک 90 منشیات فروش ضلع ٹوبا پولیس نے گرفتار کیے ہیں، جن میں سے 1500 لیٹر سے زائد شراب، 66 کلو گرام سے زائد چرس، 6 کلو 250 گرام افیون اور 4 کلو گرام سے زائد ہیروئن برآمد کی گئی ہے۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے NN 24 نیوز HD، کیونکہ ہم پہنچاتے ہیں ہر خبر اپنے کے ساتھ۔